एक खाली क्लास रूम में एक कुर्सी पर उमर अकेला बैठा था। कमरे में हर जगह कुर्सियां बिना किसी तरतीब के बिखरी पड़ी थीं। कमरे का दरवाज़ा खुला और एक यूनिवर्सिटी की एक सियासी तंजीम का सरबराह कलीम अंदर दाखिल हुआ। कमरे में दाखिल होते ही वो एक लम्हे के लिए ठटका, मगर फिर उमर की तरफ देखकर आगे बढ़ा और उमर को सलाम करता हुआ उमर ही के नज़दीक एक कुर्सी खींचकर बैठ गया। इससे पहले वो कोई बात करता, दरवाज़ा एक बार फिर खुला। एक और यूनी की सियासी तंजीम जो कि कलीम के मुखालिफ थी, उसका सरबराह दानिश अंदर दाखिल हुआ। उसने हैरत से अपनी मुखालिफ तंजीम के सरबराह स्टूडेंट लीडर को देखा तो उसके चेहरे पर एक नागवारी की लहर आकर गुजर गई, लेकिन उसने उमर की तरफ देखते हुए सर हिलाया और उमर की दूसरी तरफ एक कुर्सी खींचकर बैठ गया। थोड़ी ही देर में कमरे में मुख्तलिफ सियासी और मजहबी स्टूडेंट तंजीमों के सरकर्दा स्टूडेंट्स अलग अलग कुर्सियां संभाल कर बैठे थे। उनमें से चंद अपने अपने मुखालफिन को खुशमगी नज़रों से वक्तन फवक्तन घूर भी रहे थे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उमर ने सबको सलाम करते हुए कहा, वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मुख्तलिफ आवाज़ें सलाम का जवाब देने के लिए उभरी। आप सबका यहाँ आने का शुक्रिया। उम्मीद करता हूँ कि आप आपस के इख्तलाफात के बावजूद मुझे थोड़ा वक्त देंगे ताकि मैं आप सब पर यहाँ बुलाने का अपना मकसद वाज़े कर दूँ और अपनी सोच आप तक पहुँचा दूँ। उमर ने अपनी बात का आगाज़ करते हुए कहा, मुझे समझ नहीं आ रही कि अपनी बात कहाँ से शुरू करूँ और अपनी सोच को कैसे आप सब तक पहुँचाऊँ। फिर भी मैं कुछ कहने जा रहा हूँ, उम्मीद है वो अल्फाज आपको मेरी सोच के अक्स तक ले जाएंगे। उमर ने एक ठंडा सांस भरा और फिर गोया हुआ, मैं जानता हूँ यहाँ मौजूद सभी अफराद को एक दूसरे से इख्तलाफ है। किसी को सियासी नज़रियात की बिना पर तो किसी को मजहबी नज़रियात की बिना पर अपने मुखालफिन से इख्तलाफ है, लेकिन प्लीज़ मेरी एक दरख्वास्त है, सब उस पर अमल करें। बस थोड़ी देर के लिए इन पॉइंट्स को सोचें, इन मकासद को सोचें और उन पर गौर करें जो आप और आपके मुखालफिन दोनों में कामन है। प्लीज़ थोड़ी देर के लिए। उमर इतना कहकर खामोश हो गया और उसने इधर उधर नज़र दौड़ाई तो देखा कि उन अफराद में से कुछ ने कैमरे और मोबाइल फ़ोन्स स्टैंड्स पर लगाकर उमर की तरफ फोकस किए हुए थे। उमर तकरीबन 5 मिनट खामोश रहा और उसके बाद बोलना शुरू किया। यकीनन ऐसे चंद नहीं, बहुत सारे पॉइंट्स होंगे जो आप और आपके मुखालफिन के एक जैसे हैं। मसलन सियासी तंजीमों के मकासद सब एक जैसे हैं, मुल्क की तरक्की, ईमानदार क़यादत, करप्शन का खात्मा, महंगाई का खात्मा वगैरह वगैरह। तकरीबन हर सियासी तंजीम बार बार इन्हीं मकासद का राग अलापती है। इसी तरह मजहबी तंजीमों और उनके अकायद व मकासद में ज़्यादा चीज़ें एक जैसी होंगी और जिन पर इख्तलाफ होगा वो उन मुश्तरका चीज़ों से बहुत कम है। जब एक तराजू में कुछ तोला जाता है तो हम चाहते हैं कि जो चीज़ हमें मिले वो पलड़ा ज़्यादा से ज़्यादा झुके। फिर क्या वजह है कि हम इन चीज़ों को छोड़कर उन सब सियासी और मजहबी बातें जो हमारे दरमियान मुश्तरका हैं उनको छोड़कर उन बातों को पकड़ते हैं, उस तरफ भागते हैं जिधर इख्तलाफ होता है। ऐसा करके हम अपने मुश्तरका दुश्मनों की इस डिवाइड एंड रूल की सोच को पूरा कर रहे होते हैं। अलमिया और अफसोस तो इस बात का है कि ये इख्तलाफ एक गली, एक घराने से लेकर हुकूमती और आलमी सतह तक फैल चुका है। बर्दाश्त ख़त्म हो चुकी है। हर एक दूसरे पर अपने नज़रियात ठोंसने पर लगा हुआ है। दानिश, दो ही सूरतें हो सकती हैं, एक फरीक या तो हक पर होता है या फिर नहीं। अब ये आप बता दो कौन हक पर है और कौन नहीं। उमर, एक तीसरी सूरत भी है जिसमें कुछ तो हक को अपना लिया जाता है और कुछ अपनी मर्जी के असूल बनाकर एक मलगूबा बना लिया जाता है, जो आजकल अक्सर हर कोई इस्तेमाल कर रहा है। मजहब का नाम लेकर उसकी बुनियाद पर अपनी अपनी दुकान चमकाई जा रही है। एक और मजहबी और सियासी तंजीम का लीडर अब्बास बोला, आजकल अगर सही मानों में अमेरिका और इसराइल का सामने डटा हुआ तो वो ईरान है
اور مشرق وسطیٰ میں بھی اسلام کی سربلندی کے لیے لڑ رہا ہے۔ ہاں بالکل، بشار الاسد کو سپورٹ کر کے لاکھوں مسلمانوں کا قتل عام کر کے اسلام کا جھنڈا سر بلند کر رہا ہے۔ یہ تو ترکی اور سعودیہ ہیں جو ان مظالم کے خلاف لڑ رہے ہیں اور اس ظلم کا خاتمہ کر رہے ہیں اور اسلام کی سربلندی کے لیے کام کر رہے ہیں۔ ایک اور ایسی ہی تنظیم کے لیڈر عبداللہ نے طنزیہ جواب دیتے ہوئے کہا۔ دونوں کی باتیں سن کر عمر کے منہ سے بے اختیار کہا نکلا۔ سارے چونک کر حیرت سے عمر کی طرف دیکھنے لگے۔ غالباً سبھی یہی سوچ رہے تھے کہ اس میں ہنسنے والی کون سی بات تھی۔ سب کی سوالیہ نظریں عمر پر جم گئیں۔ عمر نے سب کو اپنی طرف دیکھتے پایا تو کہنے لگا، پتہ ہے کشمیر کیوں نہیں آزاد ہو سکا؟ فلسطین کیوں نہیں آزاد ہو سکا؟ خلافت عثمانیہ کیوں ٹوٹی؟ کیونکہ پچھلے 100 سالوں میں اسلام کے نام پر جنگیں لڑی تو گئی، لیکن ان میں اسلام تھا نہیں، صرف اسلام کا نام استعمال کیا گیا۔ ان تمام جنگوں کے پیچھے مجھے صرف اور صرف نسلی افتخار، قومیت، اپنے ملک کے دفاع، علاقائی بنیادیں، زبان کی بنیاد پر یہ تمام جنگیں لڑی جا رہی ہیں۔ میں تازہ مثال دیتا ہوں، آج کل آرمینیا اور آذربائیجان کے درمیان جنگ ہو رہی ہے جو کہ اس مہینے میں تیز سے تیز تر ہو چکی ہے۔ آذربائیجان میں اکثریت شیعہ کی ہے اور آرمینیا میں عیسائیوں کی اکثریت ہے۔ لیکن مزے کی بات بتاؤں، ترکی جو کہ ایک سنی ملک ہے اور سنیوں کو سپورٹ کرتا ہے، اس نے آذربائیجان یعنی شیعوں کو سپورٹ کر رہا ہے، اور جبکہ ایران ان آرمینیا کے عیسائیوں کو سپورٹ کر رہا ہے، حالانکہ آذربائیجان میں ان کے اپنے فرقے کے لوگ شیعہ رہتے ہیں، کیونکہ آذربائیجان میں جو شیعہ رہتے ہیں وہ نسلی طور پر ترک ہیں، اور ایران کے اندر بھی تقریباً 2 ملین کے قریب ترک رہتے ہیں۔ ایران اس لیے آرمینیا کے عیسائیوں کی سپورٹ کر رہا ہے کیونکہ وہ یہ سمجھتا ہے کہ اگر آذربائیجان کے شیعہ یہ جنگ جیت جاتے ہیں تو اس کا اثر ایران میں رہنے والے ترکوں پر پڑے گا، اور ترکی پہلے ہی کوشش کر رہا ہے مسلمانوں کو لیڈ کرنے کی۔ ایران سمجھتا ہے کہ ترکی دوبارہ خلافت کا نظام قائم نہ کر لے۔ دوسری طرف ترکی اس لیے آذربائیجان کے شیعہ کو سپورٹ کر رہا ہے کہ وہ ہمارے ترک بھائی ہیں، ہمیں ان کو اپنے ساتھ ملانا ہے اور اپنا اثر و رسوخ بڑھانا ہے۔ اس میں اسلام کی سربلندی کہاں ہے؟ دعویٰ دونوں کرتے ہیں کہ ہم اسلام کی سربلندی کے لیے کام کر رہے ہیں، مگر در حقیقت ہر کوئی اپنے مفاد کے لیے اپنے پسندیدہ گروپوں کو سپورٹ کر رہا ہے، صرف اور صرف اپنا اقتدار قائم رکھنے کے لیے، اپنی چودراہٹ کو قائم رکھنے کے لیے، اور اپنی علاقائی اور نسلی سالمیت کو برقرار رکھنے کے لیے۔ یہ ایک مثال ہے۔ سعودی عرب اپنی چودراہٹ بنانا چاہتا ہے، ایران اپنی برتری قائم رکھنا چاہتا ہے دریائے نیل کے ساحل تک، کیونکہ وہ سمجھتا ہے کہ یہ وہ علاقہ ہے جہاں ان کی حکومت ہوا کرتی تھی۔ صرف ایک گروہ ہے جو اس مقصد کے لیے لڑ رہا ہے کہ ہم نے مدینے والا قانون نافذ کرنا ہے، اسلام کا جھنڈا سر بلند کرنا ہے۔ اس گروہ میں کوئی نسلی تفریق نہیں، نہ کوئی احساس تفاخر۔ مختلف قومیتوں کے لوگ ملیں گے ان میں، اور ان کے ساتھ اللہ کی مدد واضح ہے۔ 50 سے 60 ہزار کی تعداد میں موجود یہ افغان طالبان سپر طاقت روس، جو کہ بہت سے ملکوں کو کھا گیا تھا، اس کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے۔ امریکہ آیا اپنے ساتھ پوری دنیا کو لے کر اور نیٹو کی فوجیں لے کر، وہ بھی ان کی منتیں کرنے پر مجبور ہو گیا۔ اس کے علاوہ جتنی بھی جنگیں ہیں عراق، شام اور یمن وغیرہ کی لڑی جا رہی ہیں، ان میں سے کوئی بھی اسلام کی سربلندی کے لیے نہیں ہے۔ یاد رکھیں، اللہ تعالیٰ نے اپنی مدد کا وعدہ کسی ترک، کسی عربی، کسی ایرانی، کسی پاکستانی سے نہیں کیا۔ اللہ تعالیٰ نے اپنی مدد کا وعدہ ان لوگوں سے کیا ہے جو خالص اللہ کے لیے، اسلام کی سربلندی کے لیے لڑتے ہیں۔ گزشتہ 70 سالوں میں اس مسلم امہ کے بیشتر ممالک سے بحیثیت مجموعی ایک یہودی امت کی حیثیت سے صرف اسرائیل نے جنگ کی ہے۔ پوری دنیا میں پھیلے ہوئے کسی یہودی نے ان تمام جنگوں میں کبھی یہ نہیں سوچا کہ وہ امریکی، برطانوی، فرانسیسی یا جرمن ہے۔ اپنی بساط کے مطابق اس سے جو بن پڑا
اس نے رنگ و نسل سے بالاتر ہو کر اسرائیل کی نظر کر دیا۔ اسرائیل کے قیام کے فوراً بعد 1948 میں اس سے لڑنے والے صرف عرب ممالک ہی تھے، اس لیے دنیا اسے عرب اسرائیل جنگ کہتی ہے۔ ملائیشیا سے ایران تک پھیلی ہوئی امت کے ملک اس جنگ میں خاموش تماشائی تھے۔ اگلی جنگ جو 1967 میں ہوئی، اس میں بھی صرف عربوں نے حصہ لیا اور عربوں نے ہی شکست بھی کھائی۔ تیسری جنگ مصر اور اسرائیل کی قومی ریاستوں کے درمیان ہوئی اور مصر فتح یاب ہوا۔ چوتھی جنگ لبنان، حزب اللہ اور اسرائیل کے درمیان ہوئی اور باقی مسلم دنیا تماشا دیکھتی رہی۔ اس جنگ میں اسرائیل کو ہزیمت اٹھانا پڑی، لیکن اس جنگ کی کوکھ سے ایک اور طرح کا تنازع کھڑا ہوا اور وہ بہت خطرناک تھا۔ حزب اللہ کی کامیابی کو ایران کے کھاتے میں ڈال کر عرب بالادستی کی مذموم جنگ شروع ہو گئی۔ آج اس جنگ کا ایندھن سادہ لوگ مسلمان ہیں، مگر اس جنگ میں حصہ لینے کے لیے جس گرم جوشی، جذبے اور کٹ مرنے کی ضرورت تھی، وہ صرف اور صرف مسالک کی بالادستی کے نعرے سے ہی پیدا کیا جا سکتا تھا۔ ہر مرنے والا مسلمان اپنے مسلمان بھائی کے ہاتھوں ہی مرا اور ہر مارنے والے نے بھی مسلمان ہی کو مارا۔ فرق صرف اتنا ہے کہ ایک کو جنت کا پروانہ دینے والے ایک مسلک سے تعلق رکھتے ہیں اور دوسرے کو ایک اور مسلک والے نے جنت کی بشارت دی ہوتی ہے۔ قوم سرپرستی ایک ایسی لعنت ہے کہ یہ دین تو دور کی بات ہے، مسلک تک فراموش کرا دیتی ہے۔ جہاں کہیں اپنے ملک کا مفاد آ گیا تو پھر کون سنی کون شیعہ۔ ترکی کو صدیوں پرانا خلافت عثمانیہ کا خواب یاد آ جاتا ہے اور قطر کو ہزاروں سال پرانی بابل و نینوا کی سرزمین سے اپنا تعلق۔ پڑوس میں متحدہ عرب امارات اور سعودی عرب ہم مسلک تھے، لیکن ایسے ایک دوسرے پر برسے کہ جیسے صدیوں کی دشمنیاں نکالیں گے۔ ان ساری منافقتوں کے بعد ہر لڑنے والے نے یہی نعرہ بلند کیا کہ ہم اسلام کی سربلندی اور امت مسلمہ کے لیے لڑ رہے ہیں۔ سب خاموشی سے یہ سن رہے تھے، اکثر کے چہروں پر حیرت کی شدت نظر آ رہی تھی۔ دانش: تو پھر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آگے کیا ہونے والا ہے؟ عمر: تباہی اور کچھ نہیں۔ کبھی کبھی عقل دنگ رہ جاتی ہے کہ حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کس دور میں بیٹھ کر آج کے حالات کا نقشہ بتا دیا تھا۔ ان کی ایک حدیث ہے، ترک 2 مرتبہ خروج کریں گے، ایک مرتبہ آذربائیجان اور دوسری مرتبہ فرات کے کنارے۔ دوسری جگہ فرمایا، ترک 2 مرتبہ خروج کریں گے، ایک آذربائیجان کے کھنڈرات میں اور دوسری مرتبہ جزیرہ میں۔ پازیب والی عورتوں کو پیچھے پالن میں بٹھائیں گے۔ اللہ تعالی مسلمانوں کی مدد کرے گا اور اس کی طرف سے ان پر بہت آفت آئے گی۔ اس کے بعد کوئی ترک باقی نہیں رہے گا۔ ایک اور حدیث میں ہے کہ سب سے پہلے فارس یعنی ایران والے ہلاک ہوں گے، پھر عرب والے۔ غرض عرب، فارس اور ترک سب کوچ کر جائیں گے، باقی وہی رہے گا جو اللہ کے دین پر خالص ہوگا۔ استنبول بھی ابھی مسلمانوں کے ہاتھوں سے نکل جائے گا، جسے وہ بعد میں پھر فتح کریں گے۔ اس کے بعد استنبول کی اس فتح کے بعد دجال بھی نکل آئے گا۔ ایک لبرل تنظیم کے لیڈر حامد کہنے لگا، میں آپ کی باتوں سے اتفاق نہیں کرتا اور نہ طالبان کی تھیوری سے متفق ہوں۔ عمر: پھر آپ نہ سپورٹ کریں، نہ یقین کریں، آپ پھر وہ کریں جو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پرفتن دور کے فتنوں کے بارے میں ارشاد فرمایا ہے، اور ایک طرف ہو کر بیٹھ جائیں اور انتظار کریں جب حق بالکل واضح ہو جائے گا۔ اس کے بعد عمر نے فتنوں کے دور سے متعلقہ احادیث بیان کی اور ان کی وضاحت کرنے لگا۔ حامد: کیا آپ بتا سکتے ہو کہ ایک مسلمان کو کیا عقائد رکھ کر ایسا کرنا چاہیے کہ فتنوں کے دور میں اپنی عبادت تک محدود ہو جائے؟ عمر: دل سے اور زبان سے اللہ کی وحدانیت اور حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت کا اقرار کرنا، اللہ تعالیٰ کی ذات اور صفات میں کسی کو شریک نہ ٹھہرانا۔ صفات کا مطلب ہے کہ ایسے کاموں کی کسی اور سے توقع رکھنا، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو آخری نبی ماننا، اہل بیت اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین سے محبت رکھنا۔ حامد: اگر کوئی آپ کی باتوں سے اتفاق نہ کرے تو؟ عمر: تو نہ کرے، لیکن آج کا دور فتنوں سے بھرا ہے، تو کسی کو برا بھلا نہ کہے،
खामोशी से उस पर अमल करता रहे जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अहले बैत और सहाबा कराम करते रहे हैं। फिर भी मुझसे इत्तफाक नहीं करना तो ना करो। पुरफितन दौर के बारे में दो मुसलमानों को बेहतरीन कहा गया है, एक तो वो जो कुफार से जहाद करता हो और दूसरा जो अपनी इबादत में मशगूल रहे और किसी फितने में ना पड़े। पता नहीं किस जज्बे के तहत उमर का चेहरा और आंखें सुर्ख पड़ने लगीं और वो अपनी कुर्सी से खड़ा होकर कहने लगा, इराकी नूर नामी लड़की की इज्जत को अबू गरीब जेल में कितनी बार पामाल करके मुख्तलिफ अफराद के साथ तस्वीर बनाई जाती हैं। ऐसी 1800 से ज़ायद तस्वीर लेकर फन के लिए दूसरों को दिखाकर हंसा जाता है। क्या फ़र्क पड़ता है वो कौन सी हमारी बहन थी, लेकिन उनकी तंजिया हंसिया आज के मुसलमान की गैरत पर है। एक 70 साल की औरत को उसी जेल में हरासा करके उसको गदी बनाकर उस पर सवारी की जाती है। क्या फर्क पड़ता है वो कौन सा मेरी माँ है। मेथल हसन को पाखाना खाने और पेशाब पीने पर मजबूर किया जाता है, वो कौन सा हमारी कुछ लगती है। कश्मीर, फलस्तीन और ना जाने कहां कहां क्या कुछ हो रहा है। लाखों की तादाद में मर रहे हैं, बच्चे से लेकर बूढ़ों तक, लेकिन क्या फर्क पड़ता है वो कौन सा हमारे कुछ लगते हैं। लेकिन एक बात पर गौर करो, उनसे किसी ने मसलक का नहीं पूछा था। कुफार जब भी जुल्म करता है वो मुसलमान समझकर अपनी नफरत का इजहार करता है, इसलिए ये मानी नहीं रखता कि तुम्हारा ताल्लुक किस फिरके से है। सबसे बड़ा अलमिया भी यही है कि दुश्मन हम सबको एक समझता है और हम सब दुश्मन को भूलकर आपस में एक दूसरे को दुश्मन समझ रहे हैं। खुदारा इस्लाम के नाम पर ना इकट्ठे हो, इंसानियत के नाम पर तो इकट्ठे हो जाओ। ज़ैनब और ना जाने कितनी असमतें यहाँ भी लुट रही हैं। कोई मसलक या फिरका पूछकर ये काम नहीं करता। कितने बेगुनाह मारे जा रहे हैं, कोई मसलक या फिरका नहीं पूछता। खुदारा अपने अकायद पर जमे रहो, अपने अकायद अपने तक महदूद कर लो। किसी दूसरे को ठेस पहुंचाने वाले अल्फाज मत बोलो, बस इंसानियत के लिए इकट्ठे हो जाओ। खुदारा इंसानियत के लिए, खुदारा इंसानियत के लिए, खुदारा इंसानियत के लिए इकट्ठे हो जाओ। उमर की आवाज बुलंद से बुलंद होती गई। उसकी आंखों से कुछ आंसुओं के कतरे नीचे जा गिरे थे, लेकिन वो अपने इन आंसुओं से बेखबर बोलने में मसरूफ रहा। उसका चेहरा सुर्ख हो चुका था और वहां मौजूद अफराद टिकटिकी बांधकर उमर को देखे जा रहे थे। ऐसा सोच था उमर की आवाज में जो वहां मौजूद हर शख्स के दिल पर असर कर रहा था। उमर खामोश हुआ तो उसे एहसास हुआ कि उसके रुखसार भीग चुके हैं। वो दोबारा कुर्सी पर बैठा और नामहसूस अंदाज में अपना चेहरा और आंखें साफ करने लगा। काफी देर खामोशी ऐसे छाई रही जैसे कोई बोलेगा तो ना जाने क्या होगा। आखिरकार कलीम ने सबसे पहले खामोशी तोड़ी और कुर्सी से उठकर कहने लगा, आज से मैं और मेरी तंजीम आपके साथ हैं। मैं आपको अपना लीडर मानता हूं। अगर मेरी तंजीम के अफराद मेरा साथ नहीं भी देंगे तब भी मैं आपके साथ हूं। आप जो कहोगे उस पर मनवान अमल होगा। उसके खामोश होते ही दानिश खड़ा हुआ और कहने लगा, मैं सारे इख्तलाफात को एक तरफ रखते हुए अपने मुखालफिन से मिलकर काम करने को तैयार हूं और उमर को अपना सरबराह तस्लीम करता हूं। उमर शशदर होकर ये सब देख रहा था और सोच रहा था कि मैंने ये सब अपने लिए तो नहीं कहा, खुद को लीडर बनाने के लिए तो नहीं कहा कि ये लोग ऐसा समझ रहे हैं। ये सोच आते ही वो तड़प कर खड़ा हुआ और कहने लगा, आप सब लोग गलत समझ रहे हैं। मैंने ऐसा लीडर बनने के लिए नहीं कहा और मुझे रत्ती भर भी इसमें दिलचस्पी नहीं है। आप लोग जैसे काम कर रहे हो वैसे करते रहो, लेकिन इन बातों को भी जहन में रख लें जो मैंने कही हैं। उसका जवाब दानिश ने दिया और कहने लगा, मिस्टर उमर, सूरज एक मरकज है जिसकी कशिश तमाम सैयारों को अपने गिर्द बांधे हुए है। अगर ये मरकज ना हो तो सारा शिराजा ही बिखर जाए। इसी तरह यहाँ मौजूद सब अफराद में आप मरकज बने हुए हैं। आपकी ज़ात की कशिश इन सबको आपसे जोड़े हुए है। अब अगर आप पीछे हटोगे तो ये शिराजा कायम नहीं रह सकेगा और बिखर जाएगा। दानिश चुप हुआ तो कई आवाज़ें दानिश की हमायत में उभरने लगीं। उमर गड़बड़ाकर सबको देखने लगा। सबके चेहरों पर ऐसी दिलचस्पी
और अजीब सी जोशो खरोश की लहर नजर आ रही थी, जैसे वो इस तजुर्बे के लिए पुरजोश हो रहे हों। वाह क्या ड्रामेटिक सीन है, जरा सा अल्फाज से क्या खेला, सारे ही जज्बाती हो गए। ये ही तो वो हुनर है कि चंद वाकयात को उछाल कर अपनी रेपुटेशन बनाना, सिर्फ और सिर्फ पैसों और शोहरत की खातिर। ऐसे ही लोग जब आगे आते हैं वही सबसे ज्यादा लूट मार मचाते नजर आते हैं। और ये जो ऐसी बातें करके इमोशनल कर रहे हो, ये तशद्दुद को उभारेगा, लोगों को शिद्दत पसंद बनाएगा, हामिद ने तंज करते हुए कहा। उमर ने दुख भरी नजरों से हामिद को देखा और कहने लगा, खुदा मेरी नीयत को जानता है, जो मेरे दिल में था आप सबको बता दिया। कुफर जब चाहता है किसी भी मुसलमान मुल्क पर चढ़ दौड़ता है। वो लाखों बेगुनाहों को मार कर भी तहजीब याफ्ता हैं, और हम उनके जुल्म पर आवाज उठाने और जहाद का नाम लेने पर ही दहशतगर्द बन जाते हैं। आप लोगों का मुझसे मुत्तफिक होना या ना होना ये आप पर है। हर इंसान अपने फैसले में आज़ाद है। मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने वक्त दिया और मेरी बातें सुनना गवारा की। इससे ज्यादा मैं कुछ नहीं कहूँगा। हामिद ने इससे ज़ाया लहजे में हूँ कहा ही था कि कमरे का दरवाज़ा ज़ोर से खुला और 2-3 नौजवान स्टूडेंट्स सुर्ख चेहरे लिए अंदर दाखिल हुए। उनके हाथों में मोबाइल्स थे। आते ही उनमें से एक तेजी से हामिद की तरफ बढ़ा और एक जन्नाटेदार थप्पड़ हामिद को दे मारा और कहने लगा, तुझे हमने इस लिबरल तंजीम का सरबराह बनाया हुआ है। हमारी मेहनत से तू इस मुकाम तक पहुंचा है, मगर आज मुझे एहसास हुआ है कि मैं किस तरफ जा रहा था। तू अभी से अपने आप को इस तंजीम से बाहर समझ। तंजीम के जो अफराद मेरे साथ होंगे वो मेरा साथ देंगे और मैं उमर भाई के साथ खड़ा हूँ। और जितना खून पसीना मेरा इस तंजीम में लगा है, ये बात तू भी जानता है कि तंजीम का हर फर्द इंशाल्लाह मेरे साथ देगा। माना कि अब हमें एनजीओ से फंड्स नहीं मिलेंगे, मगर मुझे अब इसकी कोई परवाह नहीं। हामिद हैरत से गाल पर हाथ रखे इस नौजवान को देखता रहा, जिसका नाम सिकंदर था। सिकंदर के साथ खड़े 2 नौजवान के चेहरों पर भी गजब के आसार थे और उनके अज़ाइम भी जारहाना लग रहे थे। हामिद ने गुस्से और इंतकाम भरी नजरों से उमर को देखा और खामोशी से बाहर की तरफ चल पड़ा। उमर की नजर उस नौजवान सिकंदर के मोबाइल पर पड़ी, जिसकी स्क्रीन पर उमर का चेहरा नजर आ रहा था। इस वक्त उमर को पता चला कि उसको लाइव कवरेज के जरिए यूनी के बहुत सारे या शायद सबको दिखाया जा रहा है, और ना सिर्फ कमरे में मौजूद बल्कि यूनी और 7 हॉस्टल्स में भी न जाने कितने स्टूडेंट्स अब तक उमर को लाइव देख और सुन रहे थे। उमर के पेट में एक मरोड़ सा उठता महसूस हुआ और अजीब से जज्बात उभरने लगे, जिसे उमर कोई नाम ना दे सके। एक शर्त पर हम भी सब इख्तलाफ एक तरफ रखकर उमर को अपना रहनुमा मानते हुए काम करने को तैयार हैं। एक और ज़ेली तंजीम के लीडर उस्मान ने कहा। क्या और कैसी शर्त? उमर ने भवें उठाकर उसकी तरफ देखा। हम आपको एक बार फिर ऑडिटोरियम के रोस्ट्रम के पीछे खड़ा देखना चाहते हैं, जैसे इस दिन मुबाहिसा में देखा था। उसी दिन मैं आपसे मुतासिर हुआ था, लेकिन अब की बार कोई पैनल नहीं होगा जो सवाल करेगा। अब की बार इस यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स आपसे सवालात करेंगे, आम जिंदगी से मुताल्लिका, और वो सवालात जो कोई स्टूडेंट करना चाहेगा उसकी बात सुनकर वहां मौजूद हर शख्स पुरजोश सा नजर आने लगा। लेकिन उमर पजल सा होकर उनको देखने लगा। मगर ये सब? उमर ने इतना ही कहा था कि दानिश बोल उठा। अगर मगर कुछ नहीं, ये एक जबरदस्त आइडिया है जो न जाने मेरे जहन में क्यों नहीं आया। आखिर यूनिवर्सिटी के तलबा को उस बात का हक है कि वो अपने ऐसे लीडर को जाने जिसे सब अपना मुश्तरका लीडर मान चुके हैं। उमर ने घबरा कर कहा, देखो मुझे नहीं पता आप लोग मुझसे क्या तवक्कुआत लगाए बैठे हैं। मैं जब यहाँ आया था तो ऐसी कोई भी सोच मेरे वहमो गुमान में भी नहीं थी। मैं कोई लीडर नहीं हूँ, एक आम सा इंसान हूँ बस। मेरे दिल से आपके लिए दुआएं निकलती हैं और आप पर रश्क आता है। और सच्चा लीडर हमेशा कोई भी खुद से नहीं बनता, हमेशा लोग ही ऐसे शख्स को लीडर बना देते हैं जो वाकई उसके काबिल होता है। लोग बुरे कामों और गलत मकासद की खातिर खुद को डंके की चोट पर लीडर कहते हैं। अब अल्लाह ने आपको कुछ अच्छा करने का मौका दिया है तो हिचकिचा क्यों रहे हो? उमर को बेख्तियार बाबा की याद आई और बाबा की कही एक बात उसके कानों में गूंजी। अल्लाह चुन लेता है कुछ लोगों को अपने दीन की खातिर। अगर ऐसा कोई मौका आए
تو عاجزی کے ساتھ اس ذمہ داری کو قبول کر لینا جو ملے گی، ورنہ اللہ میرا یا تمہارا محتاج نہیں، وہ کسی اور کو یہ نعمت سونپ دے گا، لیکن ہم محروم رہ جائیں گے۔ یہ یاد آتے ہی بے اختیار عمر کے منہ سے نکلا، دعائیں دینی ہے تو اس شخص کو دو جس نے ایک عام انسان کو وہ عمر بنا دیا جو آج لوگوں کے سامنے کھڑا ہے۔ میرے بابا، میرے رہنما، میرے والد، میرے دوست، میرا سب کچھ۔ سب اچنبے سے عمر کو دیکھنے لگے۔ ٹھیک ہے، میں کوشش کروں گا جیسا آپ چاہتے ہیں ویسا کرنے کی، اور سوالات کا جواب بھی دینے کی کوشش کروں گا۔ عمر کی بات سن کر وہاں موجود اکثر افراد کے چہروں پر مسکراہٹ دوڑ گئی۔ اس دن عمر جب گھر آنے کے لیے نکل رہا تھا، جانے کس کس نے اس کے کندھے پر تھپکیاں دیں، کس کس نے بلند آواز سے کہا وی آر ود یو عمر، کس کس نے پرجوشی سے مصافحہ کیا۔ زیادہ مسئلہ تو عمر کو لڑکیوں کے ریاکشن سے ہو رہا تھا، ان کی باتوں سے، مگر وہ نظریں جھکائے دل ہی دل میں درود شریف اور اپنے رب کا شکر ادا کرتا جا رہا تھا جس نے اسے اتنی عزتوں سے نوازا۔ بے شک عاجزی ایک ایسا عمل ہے جو نعمتوں کو بڑھا دیتا ہے۔